बुलेटिन में खुशामदीद। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास के मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मसरूफियात जारी हैं। वज़ीर आज़म ने चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग की सरबराही में आलमी तरक्याती इक़दाम के मौजू पर आला सतह के इजलास में शिरकत की। इजलास के मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चीन के वज़ीर आज़म से मुलाकात और गैर रस्मी गुफ्तगू भी हुई। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस से भी वज़ीर आज़म ने मुलाकात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की श्रीलंका के सदर से भी मुलाकात हुई है। दोनों रहनुमाओं ने आला सतह के तबादलों, दो तरफ़ा तिजारत और तालीमी ताउन पर गुफ्तगू की। मुलाकात इलाकाई और आलमी अमूर पर भी तबादले से मुतालिक थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने श्रीलंका के साथ तमाम शोबों में दो तरफ़ा रवाबित बढ़ाने के आज़म का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी फोरम्स पर दोनों ममालिक के दरमियान करीबी ताउन को सराहा। दोनों रहनुमाओं ने खेलों बिलखुसूस क्रिकेट में तबादलों को बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। पाकिस्तान और श्रीलंका के दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए राबते में रहने पर इत्तेफाक किया। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास से खिताब में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहदे का खैर मकदम किया है। उन्होंने कहा कि यह मुआहदा मुस्लिम ममालिक के ताउन से इलाकाई सिक्योरिटी के जामी निज़ाम की शुरुआत है। ईरानी सदर का कहना था कि ईरान पर अमरीका और इसराइल के हमले सफारती गद्दारी थे। ईरानी साइंसदानों को निशाना बनाकर आलमी कानून की खिलाफ वर्जी की गई। गजा में फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी पर ईरानी सदर ने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को जंगी मुजरिम करार दिया है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास से खिताब में कहा है कि उन्हें खुशी है पाकिस्तान और भारत के दरमियान गुज़श्ता अप्रैल में बढ़ने वाली कशीदगी पर सीज़ फायर हुआ। यह अहम है कि इंसदाद दहशतगर्दी के लिए दोनों मुल्कों के दरमियान बाहमी ताउन हो। सदर रजब तैयब एर्दोआन ने मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा कि वो उम्मीद करते हैं कि मसला कश्मीर का हल मुज़ाकरात के जरिए तलाश किया जाएगा। हैदराबाद समेत अंदरून सिंध ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने वाज़े अक्सरियत से कामयाबी हासिल कर ली। 11 अज़ला में चेयरमैन वाइस चेयरमैन की 9 में से 5 नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कामयाब हो गए। एक नशिस्त आज़ाद उम्मीदवार के हिस्से में आई। जनरल काउंसिल की नशिस्त पर GDA के हिस्से में 1 और तहरीक लबैक के हिस्से में 2 नशिस्तें आई, जबकि आज़ाद उम्मीदवारों ने भी 2 नशिस्तें जीती। JUI का कोई भी उम्मीदवार कामयाब नहीं हो सका। IMF का वफ्द कल से कराची में तकनीकी मुज़ाकरात का आगाज़ करेगा। कल से शुरू होने वाले IMF जायजे से पहले इसकी 51 शराइत में से ज़्यादातर पर अमल दरामद हो गया है। इस्लामाबाद से अशरफ मलखम की रिपोर्ट देखिए। जियो न्यूज़ की हासिल करदा दस्तावेजात के मुताबिक IMF की जिन शराइत पर अमल हो चुका, इनमें शशमाही बुनियाद पर गैस टैरिफ एडजस्टमेंट, नई टैक्स छूट या इस्तिस्ना न देने, बजट 2025-26 IMF की शराइत के मुताबिक पास करना, बजट से हटकर अखराजात की पार्लियामेंट से मंजूरी शामिल है। वफाक और सूबों के दरमियान फिस्कल पैक्ट 2035 तक खुसूसी इक़्तिसादी जोन पर मराद खत्म करने की शर्त पर अमल हो चुका। डिस्कोज और जेनको की निजकारी के लिए पॉलिसी इक़दामात काम जारी है। सरकारी इदारे में हुकूमती अमल दखल में कमी में पेशरफ्त हुई है। ज़रूरी आमदन पर टैक्स वसूली के लिए कानून साजी की शर्त पर अमल दरामद हो गया। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर में कंप्लायंस रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम नाफिज करने की शर्त पूरी कर दी गई। PSDP मनसूबों के लिए मौसर पब्लिक इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट पर जुज़वी अमल दरामद किया गया। हाई लेवल पब्लिक ऑफिशियल्स के एहसासों की डिक्लेरेशन से मुतल्लिक कानून साजी में पेशरफ्त हुई। कफालत प्रोग्राम के तहत महंगाई के तनासब से गैर मशरूत कैश ट्रांसफर की शर्त पूरी की गई। इंटर बैंक और ओपन मार्केट रेट के मुताबिक 1.25% एवरेज प्रीमियम रहने की शर्त पूरी की गई है। IMF की शराइत के मुताबिक गवर्नेंस एंड करप्शन असेसमेंट रिपोर्ट अगस्त तक शाया करना थी, जो नहीं की गई। सूबाई हुकूमतें 1.2 ट्रिलियन रुपए कैश सरप्लस का हदफ पूरा करने में नाकाम रहीं। FBR गुज़श्ता माली साल 12.3 ट्रिलियन रुपए का टैक्स वसूली का हदफ पूरा न कर सका। ताजर 2 स्कीम के तहत 50 अरब रुपए टैक्स जमा करने का हदफ भी पूरा न हो सका। 10 हुकूमती मलकीती इदारों के कवानीन में तरामीम भी नहीं की गई। ज़राए का कहना है जिन शराइत पर अमल दरामद न हो सका, इन पर IMF का सख्त रद्द अमल मुतवक्को है। अशरफ मलखम, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। हुकूमत पंजाब ने सैलाब से नुकसानात के सर्वे के लिए पाक फौज की मदद मांग ली। विफाक ने आइन के आर्टिकल 245 के तहत पंजाब के 27 अजला में सैलाब नुकसानात के सर्वे के लिए फौज की तैनाती के अहकाम जारी कर दिए। सर्वे में जानी और माली नुकसान, फसलों, मवेशियों और इंफ्रास्ट्रक्चर को पहुंचने वाले नुकसानात का तयन किया जाएगा। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने घर, फ्लैट, प्लॉट की खरीदारी और तामीर के लिए मेरा घर मेरा आशियाना स्कीम शुरू की है। पहली बार घर खरीदने वाले 20 से 35 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकेंगे। 20 लाख का कर्ज 5% और 35 लाख का कर्ज 8% शरह सूद पर दिया जाएगा। कर्ज की कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं होगी। कर्ज 20 साल में वापस लौटाना होगा। तमाम रिवायती और इस्लामी बैंक, माइक्रो फाइनेंस बैंक और HPFC ये कर्ज फराहम करेंगे।
قومی احتساب بیورو نے مالی فراڈ کے متاثرین کو آن لائن رقم کی منتقلی کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ چیئرمین نیب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد نے متاثرین کو براہ راست رقم منتقل کرنے کے سسٹم کا باقاعدہ افتتاح کیا۔ قومی احتساب بیورو نیب نے متاثرین کو رقوم کی واپسی کے لیے ڈیجیٹل سسٹم متعارف کرا دیا ہے، جس کے تحت بازیاب شدہ رقم براہ راست بینک اکاؤنٹس میں منتقل کی جائے گی۔ اسلام آباد میں تقریب کے دوران چیئرمین نیب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد نے متاثرین کو براہ راست رقم منتقل کر کے سسٹم کا باقاعدہ افتتاح کیا۔ تقریب میں ڈپٹی چیئرمین نیب، ڈائریکٹر جنرل نیشنل بینک آف پاکستان کے حکام اور دیگر افسران شریک ہوئے۔ نیب اسلام آباد راولپنڈی نے ایک ہی دن میں 4-4B ریکارڈ کے 5008 متاثرین کے اکاؤنٹس میں 87 کروڑ 87 لاکھ روپے منتقل کیے۔ یہ رقم براہ راست منتقلی کا اب تک کا سب سے بڑا اور تیز ترین اقدام قرار دیا جا رہا ہے۔ چیئرمین نیب نے کہا کہ متاثرین کو اب دفاتر کے چکر نہیں لگانے پڑیں گے۔ ٹیکنالوجی کے ذریعے رقم کی واپسی کا عمل زیادہ شفاف اور آسان بنایا جا رہا ہے۔ یاد رہے کہ نیب نے 2021 میں U4B فراڈ کی تحقیقات شروع کی تھی۔ ملزمان نے 7 ارب 30 کروڑ روپے کی ذمہ داری قبول کی، جن میں سے 3 ارب 70 کروڑ روپے کی وصولی ہو چکی ہے اور یہ رقم 17,250 متاثرین میں تقسیم کی جا رہی ہے۔ نیب کے مطابق آن لائن رقم کی منتقلی کا یہ ماڈل آئندہ تمام کیسز میں اپنایا جائے گا۔ کراچی کے علاقے لانڈھی میں 7 سال کے بچے کو قتل کرنے والے ملزمان نے جرم کا اعتراف کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم نے بچے کو 18 ستمبر کو اغوا کیا اور زیادتی کے بعد قتل کر دیا۔ والدین کی جانب سے گمشدگی کا مقدمہ درج کرا گیا تو پولیس نے علاقے میں گھروں میں اکیلے رہنے والوں کی معلومات حاصل کی اور اس دوران اس باڑے کی نشاندہی بھی ہوئی جس میں مرکزی ملزم اکیلا رہتا تھا، جبکہ بچے کی تلاش کے دوران اس کی لاش کی نشاندہی بھی دونوں مرکزی ملزمان نے ہی کی تھی۔ مقبوضہ کشمیر کے علاقے لداخ میں ریاستی حیثیت کے مطالبے پر مودی حکومت کے خلاف احتجاجی مظاہرے شروع ہو گئے ہیں۔ مشتعل مظاہرین نے بھارتی حکمران جماعت BJP کے دفاتر کو آگ لگا دی، گاڑیوں موٹر سائیکلوں کو بھی آگ لگائی گئی۔ مظاہرین نے پولیس سے جھڑپیں کی، پولیس نے آنسو گیس، شیلنگ اور لاٹھی چارج سے مظاہرین کو منتشر کرنے کی کوشش کی۔ پرتشدد احتجاج میں 5 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ مظاہرین نے ریاستی حیثیت اور آئینی تحفظ کی بحالی تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ مودی حکومت نے 2019 میں مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کے آرٹیکل 370 کو منسوخ کر کے مقبوضہ وادی کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ ہانگ کانگ اور تائیوان میں تباہی مچانے والا طاقتور سمندری طوفان راگاسا چین کے جنوبی صوبے گوانگڈونگ سے ٹکرا گیا۔ تیز ہوا اور موسلادھار بارشوں سے درجنوں درخت گر گئے، کئی گاڑیوں کو نقصان پہنچا۔ اس سے پہلے طوفان راگاسا نے تائیوان میں تباہی مچائی۔ مختلف حادثات میں 17 افراد ہلاک، 50 زخمی اور 17 لاپتہ ہوئے ہیں۔ پل اور سڑکیں بہہ گئیں، 3000 سے زیادہ افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ ہانگ کانگ کے ساحلی علاقے میں ہوٹل طوفانی لہروں کی زد میں آ گیا، شیشے کے دروازے ٹوٹ کر بکھر گئے، سڑکیں اور رہائشی مکانات زیر آب آ گئے، کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ امریکی شہر ڈیلس میں وفاقی امیگریشن کسٹم انفورسمنٹ دفتر ICE میں فائرنگ سے ایک شخص ہلاک اور 2 زخمی ہو گئے۔ حملہ آور نے فائرنگ کے بعد خودکشی کر لی۔ FBI ڈائریکٹر کاش پٹیل کا کہنا ہے کہ حملہ آور سے برآمد ہوئی گولیوں پر NTIs لکھا تھا۔ حملہ آور نے نزدیکی عمارت کی چھت سے فائرنگ کی۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ نے پروگرام کیپٹل ٹاک میں PTI کو وزیر اعظم کی میثاق استحکام پاکستان والی آفر پر بات کرنے کی پیشکش کی۔ PTI رہنما بیرسٹر علی ظفر نے یہ پیشکش ٹھکرا دی۔ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھیں اور ٹیبل پہ بیٹھ کے جو آفر یوم آزادی پہ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب نے کی ہے کہ آئیں، بیٹھیں، ڈائلاگ کریں اور میثاق استحکام پاکستان کے اوپر پوری قوم متفق ہو۔ رانا ثناءاللہ صاحب کہہ رہے جی کہ آئیں ڈائلاگ کریں، میثاق استحکام پاکستان کریں۔ میں تو آج بھی عمران خان صاحب سے مل کے آیا ہوں ڈیالہ جیل میں، اور وہاں بڑا واضح پیغام انہوں نے دیا ہے۔ ڈائلاگ اس حکومت کے ساتھ تو ہو نہیں سکتا کیونکہ ہمارا بڑا موقف بڑا واضح ہے کہ یہ حکومت جو ہے یہ صحیح طریقے سے نہیں آئی۔ پاکستان میں الیکشن کا جو معاملہ ہے یہ درست نہیں ہے اور آج سے نہیں، یہ کافی عرصے سے نہیں ہے، اور اس کو درست کنہوں نے کرنا ہے؟ سیاستدانوں نے کرنا ہے، بیٹھ کے کرنا ہے۔ جو رانا صاحب نے کہی بات الیکشن لاز کی، اس کو اگر وہ تیار ہیں واقعی جینوئنلی مضبوط کرنے کے لیے تو بالکل مضبوط ہونا چاہیے، کرنا چاہیے، اور اس میں ساری سیاسی جماعتیں پارلیمنٹ میں جو ہیں وہ اپنا اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں۔